सैयदा फातिमा ज़हरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा के ताल्लुक से बात हो रही थी कि शादी के बाद नबी कौनैन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सैयदा फातिमा ज़हरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा और हजरत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के दरमियान उमूर खानादारी को तकसीम फरमा दिए थे और ये कह दिए थे कि सैयदा फातिमा ज़हरा ये घरेलू काम देखेगी, घर के अंदर जितने भी काम होंगे वो सारे काम सैयदा संभालेगी, जैसे झाड़ू लगाना, घर की सफाई करना, कपड़े धोना, चक्की पीसना, आटा पीसना, चक्की चलाना और दीगर जो घरेलू काम सारे हैं वो सैयदा फातिमा ज़हरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा ये संभालेंगी। और घर के बाहर के जितने भी काम होंगे हजरत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु क्या है अंजाम देंगे, जैसे बाहर से सौदा लेकर आना और ऊंट वगैरह के लिए चारा वगैरह बाहर से लेकर आना, या बाहरी जितने भी काम होंगे वो सब किसके हवाले थे? बाहरी जितने भी काम थे सब की जिम्मेदारी किसकी थी? हजरत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु की जिम्मेदारी थी कि वो बाहरी सारे काम करेंगे। इमाम नववी अलैहि रहमा शरह सही मुस्लिम के अंदर लिखते हैं कि रोटी पकाना, कपड़ा धोना, जानवरों की देखभाल करना, जानवर जो घर के अंदर रहते हैं उनकी देखभाल करना वगैरह, ये जो उमूर खानादारी है, घर के जो काम हैं जो मुरव्वत और हुस्न मुआशरत में आते हैं, भाईचारगी, एक दूसरे के साथ मोहब्बत की वजह से आपस में जो हम अच्छे अखलाक के साथ जो रहते हुस्न मुआशरत में दाखिल है, ये औरतें पुराने जमाने से ही करती आ रही हैं। ये अभी नहीं कि अब जाके करना शुरू कर दिए, ये पुराने जमाने से ही औरतें ये काम करती हुई चली आ रही है। लेकिन ये काम औरतों पर वाजिब नहीं है। घर में चक्की चला के आटा पीस देना, रोटी पका देना, खाना तैयार कर देना, घर की सफाई कर देना, ये पुराने जमाने से औरतें करती तो आ रही हैं, लेकिन इनके ऊपर वाजिब नहीं है कि इनके ऊपर अगर ना करें तो मारा पीटा जाए या ताना जनी की जाए या इन्हें तानो तशनी से काम लिया जाए। जैसे आमतौर पे इस दौर में कह दिया जाता है कि तेरे माँ बाप ने क्या सिखाया, औरतों को ताना दिया जाता है कि तेरे माँ बाप ने तुझे क्या सिखाया, इसकी इजाजत है ही नहीं। जब ये काम इसके ऊपर वाजिब नहीं है, अगर ये कर दे तो इसका एहसान है शौहर के ऊपर, अगर ये कर दे तो इसका एहसान है। और औरतों को चाहिए कि वो सैयदा फातिमा ज़हरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा के उसवा हसना पे अमल करे और घर की सारी जिम्मेदारी संभाल ले। इसलिए कि हमारी रोल मॉडल, हमारी माँ और बहनों की रोल मॉडल सैयदा फातिमा ज़हरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा है और वो घर के सारे काम काज अंजाम दिया करती थी, तो उन्हीं की तरह हमारी माँ और बहनों को भी चाहिए। लेकिन अगर कोई नहीं करती तो उसके ऊपर कोई ज्यादती नहीं कर सकता। और मर्दों को चाहिए कि अपनी बीवियों का एहसान भी माने और उनका शुक्रिया भी अदा करे कि उनके घर के सारे काम ये देख लेती है, सारे काम देख लेती है। अगर किसी औरत को, कोई औरत अच्छे खानदान की, फतवा शामी के अंदर है कि कोई औरत अच्छे खानदान की है, वो अपने घर पे खाना नहीं पकाती थी, इसलिए कि उसके घर पे नौकरानियां थी, खाना पकाने वाले थे पहले से, इसलिए उसे पकाने की नौबत नहीं आई। अब शादी हो गई, वो पकाना नहीं जानती, तो इसके ऊपर कोई जोर नहीं डाल सकता। और अगर शौहर के अंदर इतनी ताकत व कुव्वत है कि नौकर रख सकता, तो इसके ऊपर लाजिम है कि घर के काम के लिए नौकर रखे। तो आज हमारी बीवियां जो है हमारे घर के काम काज को अंजाम दे देती है, तो उनका एहसान है हमारे ऊपर। लेकिन बेहतर है, मोहब्बत है, उल्फत की पहचान यही है कि कुछ काम शौहर कर दे, कुछ काम क्या है बीवियां कर दे। हाँ, लेकिन जो मिडिल क्लास की औरतें होती है, जो अपने घर में भी काम करती हैं, उनकी जिम्मेदारी बनती है कि इस घर में भी काम करे, इसलिए कि इनके काम करने की आदत है। अगर अपने शौहर के घर में काम नहीं करेंगी तो फिर किस घर में काम करेगी? आमतौर पर औरतें अपने थोड़ी सी आलसीपना दिखाती हैं, सुस्ती से काम लेती हैं। वो सोचती है कि इस घर में हम काम क्या करें। हर हकीकत में ये घर इसके शौहर का नहीं, शादी के बाद इसी औरत का हो जाता है। ये दूसरे घर में काम नहीं कर रही है, बल्कि अपने घर में काम कर रही है और अपने घर को बनाने, संवारने और बेहतर दिखाने की हर एक की जिम्मेदारी हो। लिहाजा चाहिए ये कि मर्द औरत दोनों, लेकिन इस घर को संवारने की ज्यादा जिम्मेदारी किसकी है? बीवियों की। लिहाजा उन्हें सुस्ती और काहिली से काम नहीं लेना चाहिए और जहां तक हो सके उन्हें चाहिए कि वो बढ़ चढ़ के इन कामों पर क्या है हिस्सा ले। देखिए, औरत के ऊपर दो चीज वाजिब है। शौहर के घर में दो चीज वाजिब है। एक ये कि अगर शौहर बुलाए तो वो इनकार ना करे, दूसरा ये है कि उसके शौहर के घर में रहना औरतों के ऊपर वाजिब है। शरई एतबार से ही हर हाल में उसे करना ही पड़ेगा। इसके अलावा जो भी काम वो करती है उसका एहसान है।
آپ سوچیں کہ ہماری گھر کی عورتوں کا ہم پہ کتنا بڑا احسان، جبکہ 44 ڈگری میں ہم بغیر کولر کے روم کے اندر نہیں بیٹھ پاتے، وہ چولہے بھٹی کے پاس کھڑی ہو کے ہمارے لیے کھانا تیار کرتے، اور کبھی کبھی نمک یا مرچ کم یا زیادہ ہو جائے تو ہم لان تان کرتے ہیں، اسے ماں کے دپٹتے ہیں، اسے گالی گلوچ کرتے ہیں۔ اس کی مذہب اسلام میں ذرہ برابر بھی اجازت نہیں ہے، بلکہ ہمیں چاہیے کہ اگر کبھی اس سے کوئی غلطی بھی ہو جائے تو ہمارا حسن اخلاق یہی کہتا ہے کہ ہم اسے معاف کر دیں اور اس کی حوصلہ افزائی کریں۔ یہ بتائیں ایسا ہوتا رہتا ہے؟ نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں جو رحم نہیں کرتا اس پہ بھی رحم نہیں کیا جاتا۔ ایک حدیث میں ارحموا من فی الارض یرحمکم من فی السماء، تم زمین والوں پر رحم کرو تو آسمان والے تم پہ رحم۔ لیکن ہم اپنے اولادوں کی جو ماں ہے اسی پہ رحم و کرم نہیں کرتے، اسی کو گالی دیتے ہیں، اسی کو مارتے ہیں، اسی کے اوپر الزام لگاتے ہیں، اسی کے اوپر بہتان باندھتے ہیں۔ اس کی مذہب اسلام میں ذرہ برابر بھی اجازت نہیں، بلکہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی عادت کریمہ یہ تھی۔ حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا سے سوال ہوا، ما کان النبی صلی اللہ علیہ وسلم یصنع فی بیتہ کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم اپنے گھر میں کیا کام کیا کرتے تھے؟ نبی صلی اللہ علیہ وسلم اپنے گھر میں کون سا کام کیا کرتے تھے؟ حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا جواب دیتی ہے، قالت کان یکون فی محنت اہلہ کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم گھر کے کام کاج میں حصہ لیا کرتے تھے۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم گھر کے کہ عام طور پہ دوسرے لوگ جو گھر میں کام کرتے وہی کام نبی صلی اللہ علیہ وسلم بھی اپنے گھر میں کیا کرتے تھے۔ اگر دیکھتے کہ چارپائی کو مرمت کی ضرورت ہے، نبی صلی اللہ علیہ وسلم چارپائی کی مرمت کر دیتے۔ اگر نالین مبارک میں کچھ کمی ہو جاتی تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نالین مبارک سے لیا کرتے تھے۔ اگر کہیں کپڑے میں پیوند لگانے کی ضرورت پڑتی تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم اپنے دستے کرم سے اپنے کپڑوں میں پیوند لگا لیا کرتے تھے۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم عام طور پہ جو انسان دوسرے انسان گھر میں کام کرتا ہے، نبی صلی اللہ علیہ وسلم وہ کام کیا کرتے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم اپنی بیویوں کے ساتھ دل لگی کی باتیں بھی کیا کرتے تھے، ان سے گفتگو بھی کیا کرتے تھے، ان کی خیر خبر بھی لیا کرتے تھے، سارے کام کیا کرتے تھے۔ تو ایک اچھے انسان کی، ایک اچھے مومن کی پہچان یہ ہے کہ وہ اپنی بیوی کا گھریلو کام کاج میں ہاتھ بٹاتا ہے۔ اور اس دور کی حالت یہ ہے کہ اگر کوئی مرد کام کاج میں ہاتھ بٹانے لگے تو کہتے کہ جورو کا غلام ہے۔ اور میں کہتا ہوں اگر بیوی کے کام میں ہاتھ بٹانا جو کہ سنت مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم ہے اور سنت پہ عمل کرنا جورو کے غلام ہونے کی پہچان ہے، تو تمام مومن جورو کے غلام کہلانے کے لیے تیار ہے۔ اگر نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت پہ عمل کریں گے تو دنیا ہمیں جورو کا غلام کہے گی تو ٹھیک ہے، دنیا ہمیں جورو کا غلام کہے، ہم نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت نہیں چھوڑنے والے۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم جو کام کیے ہیں، جو کہے ہیں، اسی کو کرنا، اسی پہ عمل کرنا، یہی ہماری زندگی کا مقصد ہے۔ لہٰذا کوئی کسی کو تانا نہ دے، بلکہ یہ تو خوشی کی بات ہے کہ اچھی بات ہے اپنی بیوی کے ساتھ حسن اخلاق کے ساتھ پیش آتا ہے۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے خیرکم خیرکم لأہلی وانا خیر لأہلی کہ تم میں سے بہتر وہ ہے جو اپنے خاندان والوں کے لیے بہتر ہو اور میں اپنے خاندان والوں کے لیے سب سے بہتر